खुदावंद मेरा चौपान है और मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बैठाता है। Praise the Lord, Amen, Hallelujah। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली बबरकत पुरफजल नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। दिल की गहराइयों से आपके शुक्रगुजार हैं कि जो आप हमारे लिए दुआ करते हैं, हमारी सेहत सलामती के लिए खुदावंद से फरियाद करते हैं। अपने तमाम बहन भाइयों के लिए मुक़द्दसीन को अपनी दुआओं में खादमीन को याद रखते हैं। हम शुक्रगुजार हैं आप सभी के, और इन सारी बातों से बढ़कर आप खुदावंद के कलाम से आप दिल लगा रहे हैं और रोज़ बरोज़ बढ़ रहे हैं। हमारी रूह शाद है आप लोगों की ज़िंदगी के अंदर कलाम की इस बरकत को देखकर। आए एक कदम और आगे बढ़ते हैं। ज़बूर 23 में लास्ट टाइम हमने देखा, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बैठाता है। हम शुक्रगुजार हैं। हमने देखा कि बागे अदन में से निकाला गया, मुशक्क़त की रोटी उसका मुकद्दर बनी, लेकिन बागे गतसमनी में यीशु मसीह ने मखलसी नजात के उस काम को वहाँ से शुरू करके सबसे पहला काम जो है वो मुशक्क़त की मुँह के पसीने की रोटी से हमें मखलसी दिलाई। हम दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हैं। आगे हम बढ़ते हैं। वो मुझे राहत के चश्मों के पार, राहत, आमीन, हालेलुया। वो समंदर की लहरों की बात नहीं करता जिसके लिए खुदा का बंदा याकूब फरमाते हैं कि वो दो दिला जो है वो समंदर की लहरों की मानद है। और आगे खुदा का बंदा पतरस जो है उनके खत में भी हम देखते हैं समंदर की लहरें, समंदर की मौजें जो है वो झाग, हम बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं उसमें स्मूथनेस नहीं है, उसमें एक इत्मीनान नहीं है। लेकिन शुक्रगुजार हैं यहाँ राहत के चश्मों की बात होती है, और ये राहत के चश्मे जो हैं ये खुदाए रूल कुद्दस की उस बख्शिश को जाहिर करते हैं जिसके वसीला से हमारी सुलह खुदावंद के साथ हुई। और हम शुक्रगुजारी करते हैं कि इसके लिए हमें कलाम मुक़द्दस जो है वो मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त और उसका 5वां बाब, मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त रोमन की कलीसिया के नाम, और उसका 5वां बाब और उसकी पहली ही आयत में हमें मिलता है। हम इसकी ज़रूर तलावत करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ज़रूरी है कि आपके साथ इस बात को भी, क्योंकि खुदाए कदूस हमारे यहोवा खुदावंद यीशु मसीह भी फरमाते हैं कि ईमान लाने वाले के अंदर से ज़िंदगी के पानी की नदियाँ जारी होंगी। और लिखा है कि यीशु मसीह जब ये बात कर रहे हैं तो आने वाले दिनों में खुदाए रूल कुद्दस के नज़ूल की बात कर रहे हैं कि जब रूल कुद्दस नाज़ल होगा, जब नई पैदाइश का वो तजर्बा पाएंगे, और वो जो अदन से जुदाई का काम शुरू हुआ था वो जुदाई मलाप में बदल जाएगी। जब खुदा का रूह, जो याद मेरे साथ रहिएगा, खुदावंद जो है वो इत्मीनान का, तसल्ली का क्या है, चश्मा है। इस सबब से जब भी यीशु मसीह को खुदावंद कबूल करता है, खुदाए रूल कुद्दस की बख्शिश को अपनी ज़िंदगी में अपने दिल में रिसीव करता है, तो उसके अंदर से हर किस्म की नदामत, हर किस्म की पशेमानी, हर किस्म का एहसास गुनाह जाता रहता है, जुदाई का एहसास जाता रहता है। वो अपने आप को मुजरम ठहराने की बजाय अपने खुदावंद की हर रोज़ शुक्रगुजारी करता है। वो जानता है कि अब मेरा खुदा के साथ मलाप हो चुका है, खुदावंद मेरी सुलह है, खुदावंद मेरा इत्मीनान है, खुदावंद मेरी तसल्ली है। और याद रखिएगा, आज एक ईमानदार की जो सबसे बड़ी गवाही है, अच्छी बड़ी गाड़ी, हम शुक्रगुजार है, अच्छा बड़ा घर, खुदावंद की शुक्रगुजारी सारी। लेकिन याद रखिएगा, एक ईमानदार की एक खूबसूरत गवाही जो है वो इत्मीनान है। मेरी बहन, मेरे भाई, आज इस कायनात के अंदर लोगों के पास दुनियावी चीज़ों की कसरत है, रखने की जगह नहीं बहुत सारे लोगों के पास, लेकिन नींद की गोलियों के बगैर सो नहीं सकते। इत्मीनान नहीं है। इसलिए इत्मीनान नहीं है
کہ راحت کے چشمے نہیں ہیں، اور راحت کا چشمہ وہ میرے اور آپ کے منجی یسوع مسیح ہے۔ ایمان لانے والے کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی، جیسے میں نے کہا یہ خداوند یسوع مسیح خود فرماتے ہیں۔ اور یہ آیت میں ضرور آپ لوگوں کے ساتھ پڑھنا چاہوں گا، مقدس پولس رسول کا خط رومن کے کلیسیا کے نام، اس کا 5واں باب، پس پہلی ہی آیت، پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح رکھیں۔ آمین آمین ہاللویہ۔ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہماری صلح ہوئی، اور ساتھ رہیے گا اور غور سے سنیے گا۔ آج بے شمار ہم ایماندار دکھ اٹھا رہے ہیں کیونکہ ہم بائی پاس کرتے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہمیں نجات پانی ہے، خدا کے ساتھ اس جدائی کی دیوار کو عبور کرنا ہے اور خدا کے ساتھ ملاپ کرنا ہے، ہمیں یسوع مسیح کے کفارے پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ لیکن اس کے بعد ہمیں اپنی اس ذمہ داری کو خود قبول کرنا ہے اور اپنے کاموں سے اسے قائم رکھنا ہے۔ ایسا ممکن نہیں ہے۔ ہم گریں گے، ہم ناکام ہوں گے، ہم فیل ہوں گے، اور دوبارہ اپنے آپ کو مجرم ٹھہرا کر، کلام سچا ہے، ہم دوبارہ اپنے آپ کو مجرم ٹھہرا کر گناہ کرتے جائیں گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ کلام کی اس بات کو سمجھیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ تمہاری صلح جو ہوئی یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آؤ اس صلح کو یسوع مسیح کے وسیلہ سے قائم رکھیں، تاکہ وہ راحت کے چشمے جو یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہمارے اندر جاری ہوتے ہیں، وہ بہتے رہیں، چلتے رہیں۔ اور یاد رکھیں، میرے ساتھ رہیے گا، جب چشمے جاری رہتے ہیں تو سرکنڈے اور اونٹ کٹارے کبھی نہیں اگتے، یہ بنجر زمینوں کے اندر اگتے ہیں۔ اور جہاں سیراب کرنے والا پانی، وہ زندگی کا پانی رہتا ہے، وہاں اونٹ کٹارے نہیں، وہاں پھول ہیں، کیونکہ باغ ہے، اور باغ کے اندر پھل ہیں، باغ کے اندر ٹھنڈا وقت ہے، باغ کے اندر خداوند کی حضوری اور معموری ہے۔ ہم شکر گزار ہیں۔ لیکن آخری بات کرنا ضرور چاہوں گا کہ اگر یہاں پر کسی کو کوئی ایک سوال اٹھے، ہر ضرورت کا جواب اس کے اندر ہے۔ زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی۔ آپ بائبل کے پیروکار ہیں، پہلے ہی باب میں چلے جائیں۔ عدن کے اندر 4 ندیاں، اور پہلی ندی کا نام پریز دا لارڈ حویلا، اور اس کے اندر سونا اور وہ چوکھا۔ سونا جو ہے وہ پہلی کرنسی جو ہے بائبل کے اندر، وہ سونا صحیح والا جو سونا ہے، جو کرنسی ہے، آج اسٹیٹ بینک کے اندر نوٹ ہیں، تو پہلی کرنسی بائبل کی سونا ہی ہے، اور اسی کے مطابق آج بھی نوٹ چھپتے ہیں۔ جو ایمان لاتا اس کے اندر سے روح بدن جان کی ہر ضرورت اس کے اندر سے پوری ہوتی ہے۔ کلام سچا ہے۔ کیا اچھا آدمی دل کے خزانہ سے اچھی چیزیں نکالتا ہے۔ اچھا آدمی، اچھا ایک ہی ہے جس کا نام یسوع ہے۔ اس سے جب ہم پیدا ہوتے ہیں تو ہم اچھے ہو جاتے ہیں، اور پھر اچھے دل سے اچھا خزانہ جو ہماری روح بدن جان کی، ہمارے خاندان کی، ہماری ہر ضرورت کو یسوع مسیح کے وسیلہ سے پورا کرتا ہے۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ یسوع کے نام میں باپ، اس کلام کو سمجھنے، قبول کرنے اور بیان کرنے کا فضل بخشیے گا، اور تیروں کے لیے ترقی، سرفرازی، برکت کا باعث ہو خداوند، اور ساری روحانی جسمانی ضرورتیں، بدنی شفا اس کلام کے وسیلہ سے، یسوع مسیح کی جی اٹھی قدرت کے وسیلہ سے جاری و ساری رہے، مسیح یسوع کے زندہ قادر جلالی نام میں، آمین۔